प्यारे बच्चों, आदाब। आज का मौजू शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ सवालात पूछना चाहूँगी। मुझे बताइए, क्या आपको पता है हिंदुस्तान अंग्रेज़ों का गुलाम था? अंग्रेज़ यहाँ तिजारत की गरज से आए थे, उसके बाद उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता यहाँ पे कब्जा किया और हुकूमत करने लगे। फिर उस गुलामी की जंजीर को तोड़ने के लिए हिंदुस्तान के बहुत सारे लोग एकजुट होकर उन्होंने आज़ादी की जंग छेड़ दी, यानी कि तहरीक आज़ादी यहाँ पे शुरू हो गई। उनमें बहुत सारे नाम ऐसे जिनसे आप बखूबी वाकिफ हैं। मिसाल के तौर पर मैं कहूँगी गांधी जी, नेहरू जो आपके चाचा नेहरू है वो, भगत सिंह, मौलाना अबुल कलाम, मतलब बहुत सारी ऐसी शख्सियत थी। लेकिन उन्हीं में से एक ऐसी शख्सियत जो हिंदुस्तान की एक काफ़ी मशहूर शख्सियत, एक हकीम, नामवर हकीम, एक सियासतदान, मुजाहिद आज़ादी के अहम रुकन और हिंदू मुस्लिम के बानी और कुल हिंद तिब कॉन्फ्रेंस के बानी रह चुके हैं। जी हाँ, वो हकीम अजमल खान, जो दिल्ली की एक मशहूर इमारत शरीफ मंजिल में पैदा हुए। आज से कुछ 4-5 दहाई साल पहले लोग आम तौर पर यूनानी तर्ज के इलाज मालिज से अपने बीमारों का इलाज करते थे। अंग्रेज़ी दवाओं का रिवाज ज़्यादा न था। यूनानी तर्ज इलाज की दवाएं जड़ी बूटियों से हासिल होती थी। इस तर्ज इलाज के लिए जो मालिज है उनको पहले हकीम कहते थे। जी हाँ, इन्हीं में से ये जो हकीम थे, जो जड़ी बूटियों से बीमारियों का इलाज करते थे, वही हकीम कहलाते। वही उन्हीं में से एक हकीम, हिंदुस्तान का मशहूर हकीम अजमल खान थे। ठीक है, वो उस ज़माने में उन्होंने जो ये अपनी हिकमत, यानी कि जो उनको पेशा मिला था, वो उनको मोरूसी, यानी कि उनके दादा, उनके वालिद और उनके भाई भी थे जो हकीम थे, उन्हीं से उन्होंने ये पेशा इख्तियार किया है। चूँकि हिंदुस्तान में आज से 40-50 साल पहले लोग इसी तर्ज इलाज से दवा अपनी बीमारियों का इलाज करते थे, यानी हिकमत से। और हिकमत में कौन कौन सी दवा या किन किन से इलाज किया जाता था? वो जड़ी बूटियों से, जंगलों से जो जड़ी बूटी ली जाती थी उन्हीं से उनका इलाज होता था। लेकिन आजकल अगर हम देखेंगे, आजकल हम लोग इनको भी अब डॉक्टर ही कहते हैं, यानी ये भी अब डॉक्टरी डिग्री हासिल करके तब जाके ये इलाज करिए। ऐसे ही नहीं अपने बाप दादाओं से इन्होंने हिकमत सीख ली तो बस शुरू हो गए कि हिकमत शुरू कर दिया उन्होंने। नहीं, आजकल बाकायदा तौर पर इसकी डिग्री हासिल की जाती है, तब जाके वो, जिसे आजकल हम यूनानी दवाइयाँ हम लेते हैं, वो एक डॉक्टर ही होता है जिसने डिग्री हासिल की होती है। BUMS डॉक्टर जो आजकल जो आप जानते हैं BUMS डॉक्टर के नाम से, तो वो पहले हकीम ही कहते थे, लेकिन अब उनको भी अब डॉक्टरी ही कहते हैं, क्योंकि अब इनको अब बाज़ाब्ता हिकमत यानी यूनानी डॉक्टरी की तरबियत दी जाती है। जो मैंने पहले ही कहा, यूनानी तरबियत यानी कि उनको बाज़ाब्ता तौर पर मेडिकल कॉलेज, जो यूनानी मेडिकल कॉलेज होते हैं, वहाँ पे ये पूरा कोर्स करते हैं, तब जाके इनको ये डिग्री हासिल होती है। इन्हीं हकीमों में से एक मशहूर, जिनका पहले मैंने तारुफ दिया, एक ऐसी नामवर शख्सियत, एक ऐसा नामवर हकीम जो एक हकीम भी थे, एक सियासतदान भी थे, तहरीक आज़ादी के एक कारकुन भी रह चुके हैं। वो ही एक मशहूर हकीम, हाँ, हकीम अजमल खान। आप न सिर्फ हकीमुल हाज़िक थे, बल्कि एक आप मुल्क की तहरीक आज़ादी के बुनियादी रहनुमाओं में से भी शुमार होते हैं। जैसे मैंने पहले ही कहा कि वो एक हकीम ही नहीं थे, बस एक नाम से जुड़ गए, बस उतना ही नहीं, एक सियासतदान और तहरीक आज़ादी के अहम रहनुमाओं में से, बुनियादी रहनुमाओं में से शुमार होते थे। आप एक अच्छे और कामयाब शायर भी थे। गांधी जी को उनसे बड़ा लगाव था, यानी कि गांधी जी के साथियों में से थे, उनसे काफ़ी ख़ास लगाव था, चूँकि बुनियादी रहनुमा रह चुके हैं तहरीक आज़ादी के। हकीम अजमल खान 1864 को दिल्ली में पैदा हुए। किस जगह? जो मैंने अभी बताया आपको, तारीखी इमारत शरीफ मंजिल में आप 1864 में पैदा हुए। आप बचपन ही से बड़े ज़हीन थे, काबिल थे, बहुत ही नेक थे। अरबी, फ़ारसी और उर्दू ज़बानों पर आपको काफ़ी खासी दस्तरस हासिल थी, यानी कि काफ़ी महारत, खासी दस्तरस हो गया, काफ़ी महारत
काफ़ी एक्सपर्ट थे अपनी ज़बान में, चाहे वो अरबी थी, फ़ारसी थी या उर्दू ज़बान थी, और चाहे वो इनका अपना पेशा था। आप तंग नज़री और तासुब से बालातर, तंग नज़री हम कह सकते हैं जो बिल्कुल, जिनका नज़रिया जो है बिल्कुल तंग हो, छोटा दायरा, उनकी सोच, उनकी गौर फिक्र बिल्कुल छोटा, उससे बालातर यानी कि उनकी बहुत वसी तौर पे वो सोचते थे। और तासुब जो गैर तरफदारी जो हम करते हैं, तासुब जो हम एक दूसरे का रखते हैं कि ये क्यों करेगा, आगे क्यों बढ़ेगा, कामयाबी क्यों हासिल करनी है, मंजिल ये क्यों हासिल करेगा, इन चीज़ों से वो बिल्कुल बालातर थे। यानी कि ये ऐसी सोच रखने वाले नहीं थे, बल्कि हर एक इंसान के बारे में अच्छा सोचना, उनकी कामयाबी, उनकी हर एक के बारे में सोचते थे। ये नहीं कि मैं हूँ तो मुझे ही होना चाहिए, नहीं, इन चीज़ों से वो बिल्कुल परहेज करते थे, बालातर थे इन चीज़ों से। तिब के मैदान में मुल्क में उनका कोई हम सर नहीं था। जो तिब यानी हिकमत, तिब कहते हैं हिकमत, कोई उस पूरे हिंदुस्तान में उनके जैसा कोई नहीं था। हम सर हो गया, उनके बराबर नहीं था। यानी कि इतने ऊंचे दर्जे के हकीम, ज़हीन हकीम थे। आप अगरचे राजाओं और नवाबों के हकीम खास थे और हज़ारों की रकम में आपको मिलती थी, लेकिन गरीब लोगों का उनको ख़ास ख्याल होता था। चूँकि इनके वालिद भी राजाओं के ही हकीम थे, इसी तरह से मैंने पहले ही कहा कि इनको मोरूसी तौर पे ये पेशा मिला हिकमत का। तो इसी तरह से जब ये भी इनके राजाओं और नवाबों के हकीम खास थे, खास हकीमों में से माने जाते थे, उनको काफ़ी पैसा वहाँ से मिलता था, काफ़ी एजाज़ात राजा महाराजे उनको देते थे। लेकिन उसके बावजूद भी गरीब अवाम, गरीब लोग जो भी उनका ख़ास उनको ख्याल रहता था। ये नहीं कि मैं एक ख़ास तबके का डॉक्टर, जिस तरह आजकल हमारे कुछ ऐसे भी है, सारे तो नहीं है लेकिन फिर भी, लेकिन इनको ये था कि अगरचे ये राजाओं और नवाबों के ख़ास हकीम थे, लेकिन उसके साथ साथ इन्होंने आम लोगों की बहुत ज़्यादा खिदमत की है, बहुत ज़्यादा खिदमत की। आप गरीबों का न सिर्फ मुफ्त में इलाज करते थे, चूँकि इनको पैसा मिलता था, उनके नवाब, उनके राजा जो राजाओं के जो वहाँ से उनको रकम में मिलती थी, तो वो न सिर्फ इन गरीब लोगों की मतलब मुफ्त में तो इलाज करते थे, लेकिन बल्कि उनको दवाइयाँ भी मुफ्त देते थे और दवाई के अलावा रुपए पैसों से भी उनकी मदद कर। यानी कि कितने ये मुखलिस थे, कितने कौम परस्त थे, कितने वतन परस्त थे, कितने गरीब परस्त थे। हमेशा ये ख्याल रहता था कि नहीं, गरीब लोग, गरीब आवाम की मुझे खिदमत करनी, यानी कि हुब्बुल वतन थे, जिनको अपने वतन से सचमुच बेहद लगाव, बेहद मोहब्बत थी। आपने तिबिया तालीम को ज़माने के मुताबिक बनाया और दवासाजी के नए तरीके ईजाद किए। आपकी तिबी खदमात को देखकर हुकूमत बरतानिया ने 1908 में उनको खाजिकुल मुल्क का खिताब दिया। इसी साल आपने औरतों की तिब तालीम के लिए भी पहला तिबी मदरसा कायम किया। चूँकि इनका पेशा ही था तिब यानी कि हिकमत से, तो उन्होंने उस ज़माने में जब हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों का राज था, तो उस ज़माने में उन्होंने तिबिया तालीम को ज़माने के मुताबिक किया था, यानी कि उसमें थोड़ी बहुत और बेहतरी लाई थी। और जो दवा साजी, जिसे हम फार्मेसी कहते हैं अंग्रेज़ी में या इंग्लिश में, तो उसके नए तरीके उन्होंने ईजाद किए कि दवाइयाँ बनाने के नए नए तौर तरीके। आपकी तिबी खदमात को, चूँकि बरतानिया हुकूमत थी हिंदुस्तान में, तो जो इन्होंने खदमात किए, तिब्बी खदमात यानी कि हिकमत में जो लोगों को इलाज मालिज के तौर पे उन्होंने जो खदमत की है, तो बरतानिया हुकूमत इनको दिया है खाजिकुल मुल्क का खिताब। और डेट क्या, तारीख क्या थी, 1908, ये आपको याद रखना है। इसी साल आपने औरतों की तिब तालीम के लिए भी पहला तिबी मदरसा कायम किया। किस साल में, 1908 में नहीं, उन्होंने तब तक तो औरतें उतनी इसमें हिकमत में उनका ये नहीं था, लेकिन इसी साल उन्होंने फिर औरतों के लिए तिब तालीम का पहला तिबी मदरसा यानी कि मेडिकल कॉलेज, जिस तरह आजकल हमारे यहाँ है, चाहे वो BUMS के हो जाए, चाहे वो एलोपैथी के, इसी साल इन्होंने वो भी कायम किया। यानी औरतों के लिए भी इन्होंने इस तरह से मतलब खदमात अंजाम दिए। हकीम अजमल खान आला पाया के वतन दोस्त थे, जो मैंने पहले ही कहा था।
مجاہدین آزادی کے رہنما بنیادی رہنما رہ چکے ہیں، تو کافی مطلب حب الوطن تھے، اپنے وطن کے لوگوں کے لیے ان کے دل میں بہت زیادہ پیار تھا۔ آپ ہندو مسلم اتحاد کے حامی تھے، آپ مجاہدین آزادی کی اگلی صف کے کھلاڑی ہیں، جو میں نے پہلے ہی تعارف میں بتا دیا کہ مجاہدین آزادی کے بنیادی رہنماؤں میں مانے جاتے ہیں یا گنے جاتے۔ آپ مسلم لیگ کے ممبر بھی رہ چکے ہیں، 1918 میں کانگریس کی استقبالیہ کمیٹی کے چیئرمین بھی یہ بنے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو جامعہ ملیہ اسلامیہ کا امیر جامعہ بنایا گیا، 1918 کی ہی میں بات کر رہی ہوں۔ آپ نے اس ادارے میں نئی جان ڈالنے کے لیے بڑی کوششیں کی۔ کس ادارے میں؟ جامعہ ملیہ اسلامیہ جو کالج ہے، اس میں انہوں نے اس ادارے میں اس تعلیمی ادارے میں انہوں نے ایک نئی جان یعنی کہ ایک نئی کوششیں کی ہے، اس کو ایک نئے درجے پر پہنچانے کی کافی کوششیں کی ہے۔ تحریک خلافت میں آپ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ خلافت یعنی کہ بائیکاٹ، چونکہ تحریک مجاہدین آزادی کے رہنما رہ چکے ہیں، اس لیے جب یہاں پہ بائیکاٹ ہو گیا، انگریز بائیکاٹ مطلب یہ کہ انگریزوں نے جو بھی چیزیں بنائی تھی اس کے خلاف کہ بس جی ہمیں یہ چیزیں اختیار نہیں کرنی چاہیے، ہمیں یہ استعمال نہیں کرنی چاہیے، تو آپ نے کافی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، یہاں تک کہ آپ اتنے کٹر محب وطن تھے، اتنے میں نے پہلے ہی کہا ہے محب وطن تھے اور کٹر محب وطن تھے، جو ان کو اس زمانے میں برطانیہ حکومت نے 1908 میں خازق الملک کا خطاب دیا، انہوں نے اس بائیکاٹ کے خلاف جب یہ گئے تو انہوں نے وہ خطاب ہی برطانیہ حکومت کو واپس دے دیا۔ اس کے بعد کیا ہو گیا؟ اس کے چند دن بعد ہندوستانی عوام، چونکہ ہندوستانی عوام کو ان سے کافی زیادہ محبت تھی، تو انہوں نے اس کو اپنی طرف ہندوستانی عوام نے ان کو مسیح الملک کا خطاب دیا، جو ہمیشہ باقی رہا۔ 1921 میں آپ کانگریس کا صدر بھی بن گئے، 1921 میں، یہ تاریخ جو ہے یہ آپ یاد رکھیں، یہ ہسٹری ہے۔ آپ کی کوٹھی پر صدر بنا گیا اور آپ کو گاندھی جی اور دوسرے قومی رہنماؤں کے ساتھ مل کر کام کرنے کا موقع حاصل ہوا، چونکہ یہ گاندھی جی کے بالکل نزدیک رہتے تھے، ان سے ان کو کافی لگاؤ تھا، ان کے ساتھ مطلب چونکہ انہوں نے آزادی کی جنگ چھیڑی، اس میں حصہ لیا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب یہ کانگریس کے صدر بنے تو اس کے بعد انہوں نے گاندھی جی اور دوسرے جو رہنما تھے ان سے اور زیادہ مل کر اور زیادہ کام کیا۔ آپ کی کوٹھی پر سیاسی لیڈروں کے بڑے بڑے جلسے ہوتے تھے، چونکہ جہاں یہ رہتے تھے ان کی بڑی سی کوٹھی، تو وہاں پہ اکثر بیشتر سیاسی لیڈران وہاں آتے تھے، وہاں پہ جلسے ہوتے تھے، وہاں پہ میٹنگ ہوتی تھی۔ آپ نے آخری وقت تک قومی خدمات کے کاموں میں کبھی کوئی کمی نہیں آنے دی، یعنی کہ ہمیشہ چاہے یہ صحت مند ہوتے تھے، چاہے یہ کتنے بھی مصروف، لیکن قومی کاموں میں، ملک کے کاموں میں، لوگوں کے خدمات کے لیے ہمیشہ پیش رہتے تھے، ہمیشہ آگے چلتے تھے اور مل کر کام کرتے تھے۔ ایک دفعہ دلی میں انفلوئنزا پھیلا، ایک وبائی زکام، ایک بیماری، ٹھیک ہے، گھر گھر لوگ بیمار ہو گئے، کسی کو کسی کی خبر نہ تھی۔ ایسے نازک وقت میں حکیم صاحب اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر گھر گھر جاتے اور دوائیاں بانٹتے تھے، چونکہ یہ ایک عظیم ترین حکیم تھے، ہندوستان کے جانے مانے اور ذہین قابل حکیم تھے۔ ایک دفعہ دلی میں ایسے ہی انفلوئنزا ہوا تو یہ گھر نہیں بیٹھے، چونکہ انفلوئنزا یہ پھیلنے کا ڈر ہوتا تھا، تو لوگ گھر گھر بیمار ہو گئے، تو حکیم صاحب اٹھے، گھر گھر جا کر انہوں نے لوگوں کی کافی خدمت کی، ان کا علاج معالج کرتے تھے، گھر گھر اتنی تکلیفیں ان دنوں انہوں نے برداشت کی کہ گھر گھر جا کر لوگوں کو دیکھنا، دوائیاں بانٹنا، غریبوں کو پیسے دینا، یہ ان کا کام۔ مطلب اس سے پتہ چلتا ہے ان کی شخصیت کس طرح سے ان کے رگ رگ میں کیا وطن پرستی یا وطن کا محبت، وطن کی محبت ان کے رگ رگ میں بری ہوئی تھی۔ حکیم اجمل خان نے سماج کے ہر طبقے کو ایک دوسرے کے قریب لانے کے لیے اہم کردار ادا کیا۔ ہر طبقہ، چاہے وہ کوئی بھی طبقہ ہو، ان کو آپس میں اتحاد سے
مل جل کر رہنے کے لیے انہوں نے بہت سارے اقدامات کیے، بہت ساری خدمتیں کی، ہمیشہ ایک اہم کردار نبھائے، ملک میں ٹوٹ پھوٹ نہیں پڑنے دیا، بلکہ ہر طبقے کو آپس میں مل جل کر ایک جٹ ہو کر کام کرنے کی صلاح دیتے تھے، خود بھی ان کے ساتھ مل کر کام کرتے تھے۔ گاندھی جی کو ان پر برا بھروسہ تھا، لیکن تھے قابل بھروسہ شخصیت، کافی خدمات کی تھی، اس لیے گاندھی جی کو ان پر کافی زیادہ بھروسہ تھا۔ تنگ نظری اور ریاکاری سے ان کو زبردست نفرت تھی۔ مکاری جسے ہم کہتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسے جو مکار، منہ پہ آپ کے بس آپ کی تعریفیں، لیکن آپ کے پیٹھ پیچھے وہ کیا آپ کی برایا کر چاہتے، آپ کے لیے برایا کرتے، لیکن ان کو زبردست ان چیزوں سے نفرت تھی۔ قومی بہبودی کی ہر تحریک سے آپ وابستہ رہتے تھے۔ جو ملک قومی ہو گیا، ملک اپنے وطن، جو بھی اس کی بہبودی کے لیے جو بھی کام کرنے ہوتے تھے اس میں ہمیشہ یہ پیش رہتے تھے، وابستہ رہتے تھے، لگے رہتے تھے۔ حکیم صاحب کا انتقال حرکتی قلب بند ہونے کی وجہ سے 1927 میں، یعنی کہ ہارٹ اٹیک جسے کہتے ہیں، اس کی وجہ سے ان کا انتقال ہوا۔ کب ہو گیا؟ 1927۔ حکیم صاحب کی یاد ہمارے دلوں میں ہمیشہ رہے گی۔ یہ آج ہمارا جو موضوع تھا، حکیم اجمل خان، یہاں تک میں نے آپ کو وضاحت کی، لیکن یہاں میں پھر سے آپ کو یہ کچھ پوائنٹس دہرانے کی کوشش کروں گی کہ وہ ایک حکیم ہونے کے ساتھ ساتھ ایک سیاستدان بھی تھے، تحریک آزادی کے رہنما بھی تھے، وطن پرست تھے، لوگوں کے لیے ان کے دل میں محبت تھی۔ اگرچہ ان کو برطانیہ حکومت نے ان کو 1908 میں حاذق الملک کا خطاب دیا، اس کے بعد انہوں نے واپس کر دیا، کیونکہ وہ اپنے ملک کے ساتھ کبھی غداری نہیں کرنی کبھی نہیں، بلکہ جو ہی بائیکاٹ سٹارٹ ہو گیا تو انہوں نے بس اپنا وہ یہاں تک کہ وہ بھی خطاب ان کو واپس لوٹایا۔ اس کے بعد کانگریس کے صدر رہ چکے، اسی طرح سے جو بھی حکمت کے میدان میں طبیہ کالج کھولا، عورتوں کے لیے دوا سازی کے نئے طریقے ایجاد کیے۔ شکریہ پیارے بچوں۔